फसल्लि लिरब्बिका वन्हर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल उम्मीयुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, ईद उल अज़हा सुन्नत इब्राहीमी की अदायगी और महबूब की अदाओं को दोहराने का नाम है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद गिरामी है कि अल्लाह पाक ने जिसे ये तौफीक अता फरमाई कि वो कुर्बानी कर सकता है और वो कुर्बानी न करे तो कौन सा मुंह उठाकर वो हमारी ईदगाह आएगा। इसलिए कुर्बानी का एहतमाम करना चाहिए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको सुन्नत इब्राहीमी करार दिया है। हालांकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से पहले भी कुर्बानी की शक्ल मौजूद है, कुर्बानी का तरीका मौजूद है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दौर में भी कुर्बानी कुरान करीम से क़र्रबा कुर्बान की आयत से साबित है। तो फिर इसे सुन्नत इब्राहीमी क्यों कहते हैं? इसे सुन्नत आदम अलैहिस्सलाम क्यों नहीं कहते? इसे बाकी अम्बिया की सुन्नत क्यों नहीं कहते? तवज्जो रखें, मैं बड़े आसान लफ्ज़ों में आपको इसका जवाब समझाता हूँ। पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से एक हुक्म था कि कुर्बानी में जो है वो पेश कर दो। वो आपके पास ठंडे पानी का गिलास है, आप बतौर कुर्बानी पेश कर दें। गंदम है, बतौर कुर्बानी दे दें। खाना पका हुआ है, बतौर कुर्बानी दे दें। जानवर है, वैसे ही दे दें, ज़बह करके दे दें। ये कुर्बानी के तरीके थे। लेकिन जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वक्त आया और इन्होंने ख्वाब देखा और अपने बेटे को उस ख्वाब की तकमील में नीचे सुला कर ऊपर छुरी रख दी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसकी जगह दुम्बा अता फरमाया तो वो दुम्बा ज़बह हुआ। उसके बाद हुक्म ये हुआ कि अब कुर्बानी में इख्तियार ख़त्म, कुर्बानी में इंतखाब ख़त्म, कुर्बानी में अपनी सिलेक्शन ख़त्म। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सिलेक्ट कर दिया है कि आपने कुर्बानी में जानवर पेश करना है। हज़रत इब्राहीम से पहले खुला इख्तियार था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद इख्तियार महदूद होके जानवरों की किस्में बता दी गई। जानवर के अलावा कुर्बानी नहीं है, इसी वजह से इसको सुन्नत इब्राहीमी कहते हैं। और जब हमारे पाक पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सुन्नत के ऊपर अमल फरमाया तो अब ये सुन्नत इब्राहीमी भी है और सुन्नत रसूल भी है। मेरे दोस्तों, ईद उल अज़हा के दिनों में आप कोशिश कीजिए कि सिर्फ अपनी कुर्बानी के जानवर पे छुरी न फेरें, बल्कि अपनी जो गलत अना है, जो इस्लाम के लिए नहीं ज़ातियात के लिए चलती है, जिसकी बुनियाद पर रिश्ते ख़त्म हो चुके हैं, जिसकी बुनियाद पर लड़ाई फसाद हो चुके हैं, बहन भाई एक दूसरे का मुँह नहीं देखते, खून वाले और अजीज़ रिश्तेदारों के साथ ताल्लुकात नहीं है, उस अना पर भी छुरी फेर लीजिए। सिर्फ जानवर न कटे, ये याद रखना, अपने दिल की उस जिद को भी काट लें। आप इस्लाम के लिए, अल्लाह की खुशनुदी के लिए अगर झुकेंगे तो आपकी इज्जत ख़त्म नहीं होगी, बल्कि ये समझा जाएगा कि आप में रिश्ते के तक़द्दुस का एहसास मौजूद है। और ईद के दिन में एक बात मज़ीद भी कहता हूँ, कोशिश कीजिए कि गुरबा को अपनी इस ईद में शरीक कीजिए। आप सारा कुर्बानी का गोश्त अपने पास रख लें, कुर्बानी आपकी हो जानी है, लेकिन आप गुरबा को साथ शरीक कर लें तो बहुत अच्छा है। और ये याद रखें, एक गलती करते हैं लोग, हदीस पाक पे अमल नहीं करते, जिसकी वजह से कुर्बानी के गोश्त में बू पैदा हो जाती है। वो हदीस पाक पर अमल करना वाला मामला क्या है? वो है कि जब जानवर को बांधो, ज़बह करने लगो, ज़बह हो चुके तो उसके हाथ पांव खोल दो ताकि वो फड़फड़ाए, हाथ पांव मारे, जो अंदर छुपा हुआ दमे मसफू है, जारी खून है, वो निकल आए। अगर वो नहीं निकलेगा और आपने उसको बांधे ही रखा और ज़बह कर दिया और ज़बह के बाद न खोला तो ये गोश्त में बू भी पैदा होगी और डॉक्टर हज़रात कहते हैं बीमारियां भी होंगी। गोश्त में अजीब स्मेल आ जाती है। फिर बाद लोग कहते हैं अजी बकरी ईद अला,
یہ جو ہے نا بھارا گوشت ہوتا ہے، یہ بھارا نہیں ہوتا، اس میں وجہ یہ شامل ہے۔ کیوں؟ حضور پاک نے فرمایا من احراق الدم، جانور کے خون بہانے کو اللہ پسند کرتے ہیں، تو بہا اس وقت جاتا ہے جب اس ترتیب پہ نکلے جو پورا دم جاری اندر ہے، تو اس کی کوشش کیا کریں۔ اور ایک غلطی مزید ہے، وہ یہ ہے کہ ایک جانور کے سامنے چھری کو تیز کیا جاتا ہے۔ حدیث پاک میں ہے، رسول پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، ایک صحابی چھری کو جانور کے سامنے تیز فرما رہے تھے، فرمایا میرے صحابی اس کو 2 موتوں کی تکلیف سے نہ گزارنا، 2 موتیں اسے نہ دینا، ایک چھری دکھا رہے ہو، دوسرا ذبح، اور ایک جانور کے سامنے دوسرے جانور کو ذبح بھی نہ کرنا۔ یہ یاد رکھو، اگر ایک کے سامنے دوسرا ذبح کر لیا تو احراق دم، مکمل خون نہیں نکلے گا، اس بیچارے کا خون سوکھ جائے گا، دوسرے جانور کا خون کم نکلے گا۔ یہ میرا مشاہدہ ہے، ایک کے سامنے دوسرے کو ذبح کرے، دوسرے کا خون سوکھ جاتا ہے، بہت کم نکلتا ہے۔ اس لیے کوشش کیجئے اور ذبح بھی سامنے نہ کیجئے، اور پہلے جانور کی سری اٹھا کر دوسرے جانور کے سامنے بھی نہ رکھیے، اس کے کٹے ہوئے پائے بھی نہ رکھیے، اور اس کی کھال بھی نہ رکھیے، اور اس کا گوشت بھی نہ رکھیے۔ اور جب دوسرے جانور کو ذبح کے لیے لائیں کسی اور جگہ سے، تھوڑا دیوار کی اوٹ میں، تو پہلے پڑے ہوئے خون کو دھو لیجئے تاکہ وہ خون کو بھی نہ دیکھے۔ یہ آداب ہیں، ان آداب کو بجا لائیں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کی قربانی قبول ہوگی۔ اور آخری پوائنٹ میں عرض کر رہا ہوں، توجہ رکھنا، جو حضرات ٹھہرے ہیں میں ان سے کہوں گا آپ صفوں کو پورا اہتمام فرما لیں۔ توجہ، جو بیٹھے ہیں مجھے دیکھیں، آپ مجھے دیکھیں، تو سب پچھوڑے دیکھو، میرے آنکھیں الباس ہیں۔ جو دوست باہر ممالک والے کی قربانی پاکستان میں کر رہے ہیں، ذرا غور سے سننا، قربانی اور صاحب قربانی، یعنی قربانی کا جانور اور جس کی قربانی کی جا رہی ہے، وہ دونوں عید کے دن میں ہوں۔ قربانی کے پاس نہیں کہہ رہا، عید کے دن میں۔ کیا معنی؟ کہ باہر ممالک کے کسی فرد کی قربانی اپنے وطن عزیز میں ہم ذبح کر رہے ہیں تو ادھر بھی عید ہونی چاہیے، ادھر بھی ہونی چاہیے۔ مراد پاکستان میں تیسرے دن کی عید میں ہم اپنے جانور تو ذبح کر سکتے ہیں، باہر ممالک والے کے نہیں کر سکتے، ان کی عید ختم ہو چکی ہوگی، وہ پہلے ہے ایک دن۔ کوشش کرنا کہ پہلے دن میں یا دوسرے دن میں آذان مغرب سے پہلے ان کی قربانی ذبح ہو جائے۔ کیوں؟ اگر آذان مغرب آ گئی تو شریعت میں اگلا دن ہو جاتا ہے، اور جب شریعت میں اگلا دن آ جائے تو پھر ان کے تو دن چلا گیا نا، ان کا چلا گیا، کیونکہ 3 دن قربانی ہے تو ان کا تو تیسرا دن ہوگا، ہمارا دوسرا ہوگا، اور ہمارا تیسرا دن 12 ذو الحجہ کی اذان مغرب سے پہلے ختم ہو جائے گا۔ تو کوشش کیجئے، قربانی لیجئے اور قربانی کو صحیح طریقے سے ذبح کیجئے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں صراط مستقیم عطا فرمائے، اور اللہ ہماری قربانیوں کو قبول فرمائے، اللہ رب العزت اس میں برکات عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ آپ صفوں کی ترتیب درست فرما لیجئے اور صفیں سیدھی کر لیں، اور صفوں کے سیدھے کرنے کے اہتمام کو ساتھ شامل رکھیے۔ مل کے اگر ٹھہر جائیں تو جن کے پاس جائے نماز نہیں ہے اس جائے نماز کی ترتیب بھی بن جائے گی۔